अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्टूडेंट ट्यूब। आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश की बुक का जो 3rd चैप्टर है उसे अच्छे से समझेंगे। तो क्या है, चलें देखते हैं। द टाइटल ऑफ द टेक्स्ट इज चेसिंग ड्रीम्स। अ ब्रदर एंड अ सिस्टर इन द स्टोरी हैड अ ड्रीम ऑफ बिकमिंग समथिंग। गेस व्हाट दे वांट टू बिकम। नाउ रीड द टेक्स्ट एंड फाइंड आउट व्हाट देयर ड्रीम्स वर एंड वेदर दीज वर फुलफिल्ड। चेसिंग ड्रीम्स का मतलब होता है अपने ख्वाबों का ताक़ुब करना या अपने ख्वाबों का पीछा करना, अपने ख्वाबों को पूरा करने के लिए कुछ करना। ठीक है, अब इस स्टोरी में भाई हैं और बहन हैं, उनका कुछ ख्वाब है कि वो ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं। तो चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि क्या उनके ख्वाब थे और क्या उनके ख्वाब जो है वो पूरे हुए या नहीं हुए। तो चलें फिर स्टार्ट करते हैं। Chasing dreams. Jamil entered the courtyard in front of the shabby mud house, walked lazily and collapsed on the charpai in the middle of the yard. जमील जो है वो अपने सहन में दाखिल होता है इन फ्रंट ऑफ द शैबी मड हाउस। शैबी का मतलब होता है खस्ता हाल, मड हाउस मतलब मिट्टी के मकान के सामने ही जो सहन था वहाँ पर वो दाखिल होता है। वॉक लेजीली यानी कि सुस्त चाल से चलता हुआ वो अपने सहन में दाखिल हुआ। एंड कोलैप्स ऑन द चारपाई, और चारपाई पर गिर गया। कोलैप्स मतलब गिरना, चारपाई पर गिर गया। इन मिडल ऑफ द यार्ड, सहन में जो चारपाई पड़ी थी उसके ऊपर वो गिर गया। अंडर द कूल मूनलाइट स्काई। अब कूल मूनलाइट मतलब कि जो चांद की रोशनी थी आसमान पर बिखरी हुई थी, उस आसमान के नीचे चारपाई पड़ी थी, सहन था और वहां पर वो गिर गया। लुकिंग एट जमील, हिज फादर केप्ट हिज कप ऑफ टी ऑन द टेबल एंड ड्रैग्ड हिज चारपाई क्लोज टू हिम एंड आस्क्ड। अब जमील को देखते हुए, जो जमील के बाबा थे, जो फादर थे, उन्होंने अपनी चाय का कप जो था वो टेबल पर रखा और जमील की जो चारपाई थी उसे अपनी तरफ खींचा। अब देखें, जब मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ ना, तो आपको चाहिए कि आप अपने माइंड में इमेजिन करें। तो जब आप इमेजिन करेंगे तो आपको जो चैप्टर है वो और भी ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। ठीक है, और मेरी कोशिश ये है कि आपको इस तरह से समझाया जाए कि आपको जो चैप्टर्स जो हैं वो एक स्टोरी की तरह याद हो जाए। ठीक है, अब जब जमील के बाबा ने जमील को देखा तो उन्होंने अपनी चाय का कप टेबल पर रखा और जमील की जो चारपाई थी उसे अपनी तरफ खींचा और पूछा, व्हाट्स द मैटर सन, यू सीम अपसेट। और साथ में ये पूछा कि क्या हुआ बेटा, तुम उदास लग रहे हो। यू सीम अपसेट मतलब कि तुम उदास लग रहे हो। तो अगर इसमें से बहुत सारे सेंटेंसेस हैं जो आप अपने डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं। लाइक अगर आपकी बहन उदास है, आपका दोस्त उदास है, आपकी मामा, आपके बाबा, फ्रेंड, कोई भी उदास लग रहा हो तो आप यूज़ कर सकते हैं यू सीम अपसेट, व्हाट्स द मैटर। ठीक है, तो आगे चलते हैं। नो फादर, एवरीथिंग इज़ फाइन। अब जमील ने कहा, नहीं बाबा, सब कुछ ठीक है। ठीक है, तो इस चैप्टर में, अब इस बुक में आपको बहुत सारे सेंटेंसेस ऐसे मिलेंगे जो आप अपनी डेली लाइफ में इजीली यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो जमील ने कहा, नहीं बाबा, एवरीथिंग इज़ फाइन, सब कुछ ठीक है। यू डोंट सीम ओके, लेट्स हैव डिनर देन वी टॉक अबाउट इट। अब उसके बाबा ने क्या कहा, यू डोंट सीम ओके, मुझे तुम ठीक नहीं लग रहे, लेट्स हैव डिनर देन वी टॉक अबाउट इट, चलो खाना खाते हैं और फिर हम इस बारे में बात करते हैं। ठीक है, जमील्स मदर एंड आंट सदूरी, एन ओल्ड फैमिली फ्रेंड, केम आउट ऑफ द किचन विद अ ट्रे ऑफ फूड एंड अ जग फुल ऑफ वाटर। अब जमील की जो मामा थी वो और आंट सदूरी जो कि उनकी फैमिली फ्रेंड थी वो किचन से बाहर आई। हाथ में क्या थी, ट्रे थी जिसमें खाना था और साथ ही एक जग था जो कि पानी से भरा हुआ था। His sister Sarah and brother Khalid picked the table and brought it close to their charpai. अब जमील की जो बहन थी सारा और उसका भाई खालिद, उन्होंने क्या किया, टेबल को पकड़ा और उसे खींचा अपनी चरपाई की तरफ। Everybody sat around the table and started eating. अब सब लोग टेबल के इर्द गिर्द जो है वो सेट हो गए और खाना शुरू किया। जमील did not move. जमील जो है अपनी वो जगह से नहीं हिला। His father asked him to get up and have dinner. जमील के फादर ने कहा, उठो, यहाँ आओ और खाना खाओ या डिनर करो। ठीक है, reluctantly he got up and started eating. Everybody noticed that Jamil was upset. अब reluctantly का मतलब होता है हिचकिचाना, तो जमील जो है हिचकिचाते हुए उठा और उसने खाना शुरू कर दिया। अब everybody noticed, अब सब नोटिस कर रहे हैं कि जमील जो है वो उदास लग रहा है। They cast sidelong looks at him while eating but did not say anything. अब ये लोग साइड लॉन्ग लुक यानी कि एक तरफ से जमील को देख भी रहे थे खाते वक्त, बट किसी ने कुछ कहा नहीं।
As soon as they had finished eating and the dishes had been taken away to the kitchen, his mother asked, "Has your result been announced, Jamil? What grade did you get?" अब जैसे ही इनका जो खाना था वो ख़त्म हो गया, बर्तन वगैरह उठकर किचन में चले गए। इनकी मामा ने, जमील की जो मामा थी, उसने पूछा, "Has your result been announced? क्या तुम्हारा रिजल्ट जो है वो अनाउंस हो चुका है जमील? क्या बना तुम्हारे ग्रेड का, मतलब क्या तुम्हारा ग्रेड आया?" इन अ सैड टोन ही इन्फॉर्म्ड एवरीवन दैट ही हैड अचीव्ड अ गुड ग्रेड। अब उदासी लहजे में जमील ने कहा कि हाँ, इसका अच्छा ग्रेड आ गया है, मतलब कि वो पास हो गया है अच्छे ग्रेड से। सो व्हाई आर यू सैड? हैज सारा पास्ड? आस्क्ड हिज फादर। अब इसके बाबा ने क्या पूछा कि फिर तुम उदास क्यों हो, क्या सारा पास हो गई? अब सारा कौन है? जमील की बहन है, ठीक है। यस, इन फैक्ट सारा हैज गॉट मोर मार्क्स देन मी। अब उसने, जमील ने कहा, हाँ, बल्कि सारा के तो मुझसे ज्यादा मार्क्स आए हैं। Why didn't you tell me before? I was so worried, सारा कंप्लेन। अब सारा ने शिकायत करते हुए कहा कि तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, मैं बहुत ही ज्यादा फिक्रमंद थी। Sorry Sarah, I was preoccupied with my own thoughts about the future. You see, you don't have to worry about your career the same way that I do. अब जमील ने क्या कहा, सॉरी सारा, माफ करना, मैं बहुत परेशान था अपने ही थॉट्स को लेकर, फ्यूचर के मतलब मुस्तकबिल के मुतालिक कुछ सोचों को लेकर मैं बहुत परेशान था। अब क्या कह रहा है जमील, यू डोंट हैव टू वरी अबाउट योर कैरियर। अब यहाँ पर जमील ये कह रहा है कि तुम्हें अपने कैरियर की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है जैसी मुझे है। What do you mean? खालिद इंटरप्टेड। अब खालिद ने इंटरप्ट करते हुए कहा कि क्या मतलब है तुम्हारा? She is a girl, she doesn't have to worry about supporting her family. अब जमील क्या कह रहा है कि ये एक लड़की है और उसे तो कोई ज़रूरत ही नहीं है अपनी फैमिली को सपोर्ट करने की, फिक्रमंद होने की। Only men have to worry about earning for their families. सिर्फ जो आदमी होते हैं उन्हें ज़रूरत होती है अपनी फैमिली के लिए अर्निंग की, मतलब आमदनी के लिए फिक्रमंद होने की। जमील कमेंटेड, मतलब जमील ने ये कहा। Come on जमील, we don't get education only for earning money. We do it for improving ourselves and both males and females need it equally. अब जब जमील ने इस तरह से कहा कि सारा को तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि उसे अपनी फैमिली को सपोर्ट नहीं करना, सिर्फ आदमी ही होते हैं जिन्हें सपोर्ट करना होता है, तो फिर खालिद ने कहा कि कम ऑन जमील, हम तालीम जो है वो सिर्फ पैसे हासिल करने के लिए हासिल नहीं करते। तालीम हासिल करने का मेन मकसद होता है अपने आप को, अपनी सेल्फ को इम्प्रूव करना। अब ये तो मर्द और औरतों दोनों के लिए ही बराबरी ज़रूरी है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है कि इल्म हासिल करना हर मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। जमील फेल्ट अशेम्ड। यस यू आर राइट, आई एग्री विथ यू। अब जमील जो था वो शर्मिंदा हुआ और फिर उसने कहा कि हाँ, तुम ठीक हो, मैं तुम्हारी इस बात से एग्री करता हूँ। आई स्टिल डोंट अंडरस्टैंड वाई यू आर सो वरीड, कमेंटेड फादर। अब इसके बाबा ने क्या कहा कि मुझे अब तक समझ में नहीं आया कि तुम इतने उदास क्यों हो। Father, there is no college in our village or any other village around ours. The only college where I can go is 50 miles away in the city. It seems impossible that I can continue my studies, although I had dreamed that I would become a doctor and open a hospital here for the villagers, as they cannot afford to go to the hospital. Remember how Uncle Sarmat died last year only because he could not be taken to the hospital on time, Jamil said. अब जमील ने अपनी जो परेशानी की जो वजह थी वो बताई। अब ये कह रहा है कि फादर यानी कि बाबा या अबू कि हमारे विलेज में कोई भी कॉलेज नहीं है और ना ही हमारे पास के विलेज में, यानी कि ना ही हमारे गांव में कोई कॉलेज है, ना ही हमारे पास के किसी और गांव में। सिर्फ एक कॉलेज है, वो है 50 मील दूर जो कि शहर में है। और मुझे ऐसा लगता है कि नामुमकिन है, और मुझे ये नामुमकिन लगता है कि मैं शायद ही अपनी जो तालीम है आगे कंटिन्यू कर सकूँगा। और जैसा कि मेरा ड्रीम था, अब उसका ख्वाब क्या था, अब यहाँ पर वो अपना ख्वाब बता रहा है कि वो डॉक्टर बनना चाहता था और अपने गांव के लोगों के लिए एक हॉस्पिटल तामीर करना चाहता था, क्योंकि जो गांव के जो लोग थे वो जो महंगा हॉस्पिटल होता है सिटी का, शहर का, वो अफोर्ड नहीं कर सकते थे। और साथ ही वो ये याद भी दिला रहा है कि अंकल सरमत का जो इंतकाल है वो इसी वजह से हुआ था कि वो वक्त पर हॉस्पिटल नहीं पहुँच पाए थे। तो यहाँ पर जमील ने अपना ख्वाब बताया कि वो डॉक्टर बनना चाहता है और वो नहीं बन सकता बिकॉज इनके आसपास ना गांव में कोई कॉलेज है, ना ही पास के गांव में जो कॉलेज है वो 50 मील दूर है शहर में, ठीक है। अब हिज मदर कोटेड अ सिंधी कॉम्प्लेट
which means where there is a will, there is a way. اب جمیل کی ماما نے ایک سندھی کوپلیٹ یعنی کہ محاورہ کہہ لیں وہ کہا جس کا مطلب ہوتا ہے جہاں چاہ ہے وہاں راہ ہے. مطلب اگر آپ کی نیت ہے، اگر آپ چاہتے ہیں تو وہاں پر راستہ ضرور نکل آتا ہے. ڈسٹینسز آر ٹو بی کور، فاصلے تو طے ہو جاتے ہیں. She then said, we can ask اللہ بچائے to take you to the city in his horse cart. اب اسی ماما نے کیا کہا کہ ہم اللہ بچائے سے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنی گھوڑا گاڑی پر تمہیں شہر چھوڑ آیا کرے گا. Aunt Saduri, who had been listening to the whole conversation, said, I have a suggestion. You people have done so much for me. I think now it's my turn to return the favor. Jamil and Sarah can easily come and live with me in the city and study in the college. اب آنٹ صدوری جو تھیں، جو ان کی فیملی فرینڈ تھی، وہ اس پوری کنورسیشن کو وہ بہت اچھے سے سن رہی تھی. اب یہ کہا انہوں نے کہ میرے پاس ایک سجیشن ہے. آپ لوگوں نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے، اب میری باری ہے کہ میں آپ لوگوں نے جو کچھ کیا ہے اسے میں ریٹرن کروں. تو جمیل اور سارا ایزیلی آ کر میرے ساتھ شہر میں رہ سکتے ہیں اور وہاں پر کالج اسٹڈی کرنے کے لیے جا سکتے ہیں. Really? Can I really go and study in the city? Sarah exclaimed. اب سارا جو خوشی اور ایکسائٹمنٹ سے کہنے لگی کیا سچ میں ہم جا سکتے ہیں سٹی میں پڑھنے کے لیے؟ جمیل can go but Sarah should stay here and help her mother, said father. اب جمیل کے فادر نے کیا کہا؟ جمیل جا سکتا ہے بٹ سارا کو یہاں رہنا چاہیے اور اپنی ماما کی مدد کرنی چاہیے. Sarah quickly wiped the tears that had rolled down her cheeks. She didn't want her father to know her feelings. However, Khalid noticed her emotions and said, Father, don't worry about the expenses. Let both of them go. اب سارا نے اپنے آنسوں کو صاف کیا جو بہتے ہوئے اس کے گالوں پر آ گئے تھے کیونکہ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے بابا جو ہے اس کی فیلنگز کے بارے میں جانیں. اب خالد نے سارا کے اس ایموشن کو نوٹس کیا اور اس نے کہا کہ بابا کوئی فکر، آپ ایکسپینسز کی فکر نہ کریں، آپ ان دونوں کو جانے دیں. There is a big medical college as well in our city. Later both of you can easily continue your studies there and fulfill your dreams, continued Aunt Saduri addressing Jamil and Sarah. اب آنٹ صدوری نے سارا اور جمیل سے مزید یہ بھی کہا کہ ہمارے شہر میں ایک بہت ہی اچھا میڈیکل کالج ہے، تم دونوں وہاں پر اچھے سے پڑھ سکتے ہو اور اپنے خوابوں کو پورا کر سکتے ہو. Wow, I will also be a doctor and work at Jamil's hospital. Wonderful. اب سارا کیا کہہ رہی ہے کہ واو، اب میں بھی ڈاکٹر بنوں گی اور جمیل جو ہاسپٹل بنانا چاہتا ہے اس میں کام کروں گی. In spite of his worries about managing finances for both of them, father smiled. اب جو بابا تھے اس کے باوجود کہ انہیں فائنینس کی مینیج کرنے کی فکر تھی، اس کے باوجود بھی وہ مسکرا دیے. Soon both of them went to the city with Aunt Saduri, living in the city, attending college, and then the medical college was not a bed of roses. Both siblings had to work extremely hard to pass all the exams in the first go. They could not afford to fail in any subject. اب بہت ہی جلد جو تھے سارا اور جمیل جو تھے وہ آنٹ صدوری کے ساتھ چلے گئے، شہر میں رہنے لگے، وہاں پر کالج اٹینڈ کیا. اب میڈیکل کالج جو ہے ناٹ اے بیڈ آف روزز، مطلب پھولوں کی سیج نہیں ہے، یعنی کہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا. دونوں بہن بھائیوں کو ہارڈ ورک کرنا تھا پاس ہونے کے لیے ایگزام میں، کیونکہ وہ فیل ہونا افورڈ نہیں کر سکتے تھے. ٹو میٹ دا ایکسپینسز بوتھ آف دیم گیو tuitions to children in the neighborhood. Their parents never let them know the problems they faced during all this time. ان تمام اخراجات کو پورا کرنے کے لیے دونوں بہن بھائیوں نے اپنے پڑوس میں ٹیوشن پڑھانا شروع کیا، بچوں کو ٹیوشن دینا شروع کیا، اور ان کے جو والدین تھے انہوں نے بالکل بھی انہیں پتہ چلنے نہیں دیا کہ جو مسئلے مسائل انہیں پیش کرنے پڑے اس تمام وقت کے دوران. In the fourth year, father and Khalid had to sell a big piece of fertile land to pay their fee. اب چوتھے سال میں، مطلب ان کی جو اسٹڈی کا جو فورتھ ایئر تھا اس میں ان کے بابا اور خالد کو بگ پیس آف فرٹائل لینڈ یعنی کہ ایک زرخیز زمین کا بڑا حصہ بیچنا پڑا ان کی فی کو پے کرنے کے لیے. The whole family bore the hardship because they wanted their children to realize their dreams and to work for the betterment for the villagers. اب اس پوری فیملی کو اتنی زیادہ مشکلیں اٹھانا پڑی. کیوں؟ کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ ان کی جو اولاد ہے وہ اپنے ڈریمز کو پورا کریں، انہیں ریلائز کریں اور اپنے گاؤں والوں کی بہتری کے لیے وہ کچھ کرنا چاہتے تھے. اب
12 years later, 12 سال بعد, Uncle Noor Ali, you should not eat rice, potatoes and sugar, Jamil advised his patient politely. اب جمیل نے اپنے پیشنٹ سے پولائٹلی کہا کہ انکل نور آپ چاول، آلو اور چینی نہیں کھا سکتے. اس کا مطلب جمیل ڈاکٹر بن گیا. اوکے سن, آئی ول فالو یور ایڈوائس. جمیل held the old man's weathered hand and helped him walk outside the impressive hospital building. Standing against the backdrop of lush green fields, for a moment he looked up at the building that portrayed his dreams. اب اس آدمی نے کیا کہا, ٹھیک ہے بیٹا, میں تمہاری ایڈوائس کو فالو کروں گا. اب جمیل جو ہے اس شخص کی مدد کرتے ہوئے, اسے ہاتھ دیتے ہوئے باہر لے کر آیا ایک امپریسو ہاسپٹل بلڈنگ, ایک متاثر کن بلڈنگ, ہاسپٹل کی جو بلڈنگ تھی, جو کہ اسٹینڈنگ اگینسٹ دی بیک ڈراپ آف لش گرین فیلڈس. اب یہ بلڈنگ کہاں تھی؟ پس منظر, بیک ڈراپ کا مطلب ہوتا ہے پس منظر پر, لش گرین فیلڈز یعنی کہ سر سبز کھیت کے پس منظر پر یہ بلڈنگ کھڑی ہوئی تھی. فار اے مومنٹ ہی لکڈ اپ ایٹ دا بلڈنگ دیٹ پورٹریڈ ہز ڈریم. اب ایک لمحے کے لیے جمیل نے اس بلڈنگ کو نیچے سے اوپر دیکھا جو کہ اس کی خوابوں کا پورٹریٹ تھی. پورٹریٹ مطلب تشبیہ, جو کہ اس کی خوابوں کی تشبیہ تھی. ہی آسک اللہ دینو آر دیئر اینی مور پیشنٹس. اب جمیل نے اللہ دینو سے کہا کہ کیا اور کوئی مریض ہے؟ نو دیر آر نو مور پیشنٹ replied اللہ دینو. اللہ دینو نے کہا نہیں, کوئی بھی پیشنٹ نہیں ہے. اوکے then call Dr. Sara so that we can go to the neighboring villages and examine the patient there. تو جمیل نے کیا کہا, اوکے ڈاکٹر سارا کو بلائیں تاکہ ہم پڑوس کے جو گاؤں ہیں وہاں پر پیشنٹ کو دیکھنے جا سکیں. After visiting 2 nearby villages, Jamil dropped Sara at her house where her 2 young children were waiting for her. اب 2 گاؤں کو وزٹ کرنے کے بعد جمیل نے سارا کو اس کے گھر پر ڈراپ کیا, جہاں پر 2 چھوٹے بچے یعنی کہ 2 بچے وہاں پر سارا کا انتظار کر رہے تھے. اب یہ بچے سارا کے تھے. Jamil was very happy because Sara had hosted a successful seminar for the village women and guided them to improve their personal and family health and hygiene. اب جمیل بہت زیادہ خوش تھا کیونکہ سارا نے ایک سیمینار دیا تھا ولیج کی وومنس کو, ولیج کی عورتوں کو اس بات سے کے لیے گائیڈ کیا تھا کہ وہ کس طرح سے اپنے آپ کو اور اپنے فیملی کی ہیلتھ اور ہائیجین کا کس طرح سے خیال رکھ سکتی ہیں. He then drove home in his small jeep satisfied with the day's work. پھر وہ اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گیا اور آج کے دن کے وہ کام سے بہت ہی زیادہ پرسکون تھا, سیٹسفائی تھا. Come on, let's have lunch, said his wife with a beaming smile. Beaming کا مطلب ہوتا ہے فخر, فخریہ. اب فخریہ سی مسکراہٹ کے ساتھ جمیل کی بیوی نے کہا کہ چلو آؤ لنچ کرتے ہیں. Lunch? You mean you people have not had lunch as yet? He exclaimed. اب اس نے ایک ایکسائٹمنٹ میں کہا کہ دوپہر کا کھانا, کہ کیا آپ لوگوں نے اب تک دوپہر کا کھانا نہیں کھایا؟ No, we were waiting for you, said his parents simultaneously. اور اب اس کے پیرنٹس نے جواب دیا ساتھ ہی کہ نہیں, ہم تمہارا انتظار کر رہے تھے. Okay, then let's have lunch together. Everyone washed their hands one by one and moved towards the dining table. اب اس نے کہا اوکے چلو پھر ساتھ میں لنچ کرتے ہیں. اب سب نے اپنے ہاتھ دھوئے اور کھانے کی ٹیبل کی طرف موو ہو گئے. At night, Jamil lay on his charpai in the middle of the yard under the cool moonlight sky and thought about the long journey of his life and all the hardships that he, his sister Sara and their family had borne to fulfill their dreams. He felt truly grateful and blessed. اب رات میں جمیل جو ہے وہ اپنی چارپائی پر لیٹا ہوا تھا صحن کے درمیان, اسی مون لائٹ اسکائی کے نیچے, مطلب آسمان جو ہے وہ چاند کی روشنی میں سے پھیلی ہوئی تھی, چاند کی روشنی. اب وہ لیٹا ہوا تھا اور اپنی اس پوری لمبی جرنی کے بارے میں سوچ رہا تھا. مطلب اس نے اور اس کی سسٹر نے اور اس کی فیملی نے کتنی زیادہ محنت کی, کتنی زیادہ ہارڈشپس فیس کی اپنے ڈریمز کو پوری کرنے کے لیے, اور اس کے بعد وہ بہت ہی زیادہ شکر گزار اس نے فیل کیا. تو یہ تھا آج کا چیپٹر. بہت ہی اچھا چیپٹر تھا کہ ہمیں اپنے خوابوں کا تعاقب کرنا چاہیے, خوابوں کا پیچھا نہیں چھوڑنا چاہیے. اور بہانے تو ہر چیز میں ہوتے ہیں, مشکلات بھی ہوتی ہیں, بٹ مشکلات فیس کرنے کے بعد, اتنی ہارڈشپس کے بعد جب آپ اپنے خوابوں کو پورا کر لیتے ہیں, انہیں فلفل کر لیتے ہیں, تو جو وہ فیلنگ ہوتی ہے وہ بہت ہی زیادہ گریٹفل اور بلیس ہوتی ہے.
تو امید کرتی ہوں آج کے لیکچر آپ کو بہت اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ مزید چیپٹرز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے چیپٹر کے ساتھ، تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔